मेडिकल नेग्लिजेंस वर्सेस पेरेंट्स नेग्लिजेंस या फैमिली नेग्लिजेंस। बहुत सारी जगहों पे देखा होगा आपने कि बात होती है मेडिकल नेग्लिजेंस पे कि डॉक्टर ने दवाई गलत दे दी, डॉक्टर ने इलाज गलत कर दिया, देखा नहीं मरीज को टीका गलत लग गया, नर्स ने गलत टीका लगा दिया, ड्रिप गलत लगा दी, कैनोला गलत लगा दिया। अब देखिए कोई भी बंदा जब बीमार होता है, लेट्स सपोज मैं हूँ आप हैं, तो बीमारी अल्लाह की तरफ से होती है। नाउज़ बिल्लाह, हमने कभी अल्लाह को इस बात का जिम्मेदार ठहराया कि या अल्लाह तूने क्यों बीमार कर दिया? अगर आप बच्चे का ख्याल ठीक नहीं रख रहे तो आपको जुर्माना होगा, फाइन होगा। अगर आप बच्चे का ख्याल ठीक नहीं रख रहे तो गवर्नमेंट आपके बच्चे को अपने पास एडमिट करेगी। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं डॉक्टर राजा इमरान। इस वीडियो में बात करेंगे एक डिफरेंट टॉपिक पे जिसको कहते हैं मेडिकल नेग्लिजेंस वर्सेस पेरेंट्स नेग्लिजेंस या फैमिली नेग्लिजेंस। बहुत सारी जगहों पे देखा होगा आपने कि बात होती है मेडिकल नेग्लिजेंस पे कि डॉक्टर ने दवाई गलत दे दी, डॉक्टर ने इलाज गलत कर दिया, देखा नहीं मरीज को टीका गलत लग गया, नर्स ने गलत टीका लगा दिया, ड्रिप गलत लगा दी, कैनोला गलत लगा दिया। इवन जो मरीज है उसके साथ ठीक तरीके से अगर हम बात भी ना करें तो इसको भी नेग्लिजेंस की फील्ड में लिया जाता है। लेकिन आज इस वीडियो में हम बात मेडिकल नेग्लिजेंस पे नहीं करेंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे फैमिली नेग्लिजेंस, पेरेंटिंग नेग्लिजेंस, सोशल नेग्लिजेंस कि वो कितनी इंपॉर्टेंट है और क्या उसका जिक्र हम करते हैं किसी जगह पे। अब देखिए कोई भी बंदा जब बीमार होता है, लेट्स सपोज मैं हूँ आप हैं, तो बीमारी अल्लाह की तरफ से होती है। नाउज़ बिल्लाह, हमने कभी अल्लाह को इस बात का जिम्मेदार ठहराया कि या अल्लाह तूने क्यों बीमार कर दिया, या किसी बंदे ने अल्लाह पे केस कर दिया हो कि नाउज़ बिल्लाह के ये मैं बीमार क्यों हो गया हूँ। तो हर चीज बीइंग अ मुस्लिम हमारा इस बात पे अकीदा है कि कुदरत की तरफ से होती है। अब जब कुदरत की तरफ से बीमारी आई है तो बीमार बंदे के लिए दो चीजें इंपॉर्टेंट है। एक, उसके अंदर पेशेंस बढ़ जानी चाहिए, उसके अंदर सब्र, बर्दाश्त, आजिज़ी ज्यादा हो जानी चाहिए। अनफॉर्चुनेट ये है कि यहाँ पे हम जो देखते हैं वो उसके उल्ट देखते हैं। बाहर की दुनिया में वेस्टर्न किसी भी जगह चले जाएं तो वो यही प्रैक्टिस होती है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ कि जो बंदा बीमार होता है वो आपको बड़ा पोलाइट मिलता है, उसकी फैमिली बड़ी पोलाइट मिलती है, वो बड़े हम्बल होते हैं, वो बड़े आजिज होते हैं। हम मुस्लिम्स हैं, इस चीज को हम कितना प्रैक्टिस करते हैं ये देखने की जरूरत है अपने इर्द गिर्द। देखिए ना, मैं अपने गिरेबान में झांकूं तो मुझे अपनी खामियां नजर आएंगी, और मैं अगर अपने गिरेबान में नहीं झांकूंगा, अपने इर्द गिर्द नहीं देखूंगा, तो मुझे अपने इर्द गिर्द की खामियां और मसले भी नजर नहीं आएंगे। मैं क्या गलत करता हूं मुझे उस बात का भी पता नहीं चलेगा। मेरी फैमिली में कौन सा बंदा क्या गलत कर रहा है मुझे उस बात का भी पता नहीं चलेगा। तो हमें इस चीज को देखने की जरूरत है। हमारे यहाँ क्या होता है कि क्या हम कभी इस बात का जिक्र करते हैं कि एक बच्चा बीमार है, एक बंदा बीमार है और वो हफ्ते से बीमार है, हफ्ते बाद उसको हम डॉक्टर के पास लेके आए, तो इस चीज का जिम्मेदार कौन है कि 7 दिन 10 दिन 15 दिन उसको हम डॉक्टर को हमने क्यों नहीं दिखाया, हमने उसको सेल्फ क्यों ट्रीट किया, हमने घर में दवाइयां क्यों दी, या हमने टेस्ट ही कोई नहीं कराया, इलाज ही कोई नहीं कराया। फैमिली इश्यूज थे, उसकी वजह से बच्चा 3 दिन से दूध नहीं पी रहा, हॉस्पिटल नहीं लेके आए। 4 दिन से बच्चा खा पी नहीं रहा, अस्पताल नहीं ला सके। 6 दिन से बच्चा बीमार है, बुखार है, उसको दवाई नहीं दी। बच्चे को 4 दफा दौरे झटके पड़ चुके हैं, उसको दवाई नहीं दी, उसको इमरजेंसी में नहीं दिखाया। रात को 3 बजे आए, इमरजेंसी में दिखा के वापस चले गए, बच्चा ठीक नहीं हुआ, दोबारा वापस नहीं दिखाया। एक दिन डॉक्टर को दिखाया, फिर 2 हफ्ते मुड़ के डॉक्टर को पूछा ही नहीं कि मरीज ठीक नहीं हुआ, दोबारा मुझे दिखाना चाहिए कि नहीं दिखाना चाहिए। ये सारी चीजें नेग्लिजेंस में आती हैं। अब इस नेग्लिजेंस का जिम्मेदार फैमिली होती है, इस नेग्लिजेंस का जिम्मेदार पेरेंट्स होते हैं, केयर टेकर्स होते हैं। अगर आप बाहर की दुनिया में बात करें, आप कहीं भी चले जाएं वेस्ट में, यू गो एनीवेयर, मैंने वहां पे काम किया है, मैंने प्रैक्टिस किया है, मैंने लोगों को देखा है, जूनियर जाते हैं वहां पे प्रैक्टिस करते हैं, बहुत सारे सीनियर्स वहां पे काम कर रहे हैं। जब उनके साथ कम्युनिकेट होता है तो पता चलता है कि वहां पे लॉ है। अगर आप बच्चे का ख्याल ठीक नहीं रख रहे तो आपको जुर्माना होगा, फाइन होगा। अगर आप बच्चे का ख्याल ठीक नहीं रख रहे तो गवर्नमेंट आपके बच्चे को अपने पास एडमिट करेगी, आपको कहेगी आप घर जाएं, हम इसका लुक आफ्टर करेंगे। 1 मंथ, 1 ईयर, 20 डेज, 15 डेज, वो हर डिजीज के अकॉर्डिंगली एक क्राइटेरिया है, और उनकी जो मेडिकल हिस्ट्री है उसके अंदर एक नेग्लिजेंस का खाना मौजूद है जिसको फैमिली नेग्लिजेंस कहा जाता है। वो लिखते हैं वहां पे, और इस चीज की बड़ी इंपॉर्टेंस है वहां पे। वो देखते हैं इस चीज को कि ये फैमिली क्यों निगलेक्ट कर रही है बच्चे को, ये फैमिली क्यों निगलेक्ट कर रही है इस डिजीज को या इस चीज को। वो उसको प्रोब करते हैं और फिर उसको फिक्स करते हैं। हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेट ये मसला नहीं है। तो मैं अपने मुआशरे से, अपनी कम्युनिटी से ये पूछना चाहता हूँ कि जहां आप हर चीज का जिम्मेदार डॉक्टर को ठहराते हैं, क्या आपने कभी ये देखा है कि आपकी जिम्मेदारी क्या है? आपका बच्चा अगर बीमार है तो आपको कब क्या करना चाहिए था? क्या आपने उस चीज को फॉलो किया? क्या आपने उस चीज का ख्याल रखा है? क्या आपने उसको वक्त पे दवाई दी है, वक्त पे उसकी मेडिकल ट्रीटमेंट कराई है, अब वक्त पे हॉस्पिटल लेके गए? अब अनफॉर्चुनेट क्या है कि एक बच्चा आता है, वो 15 दिन से बीमार होता है, अब जब एडमिट होता है तो सब
سب سے پہلا سوال کیا ہوتا ہے فیملی کا اور اٹینڈنٹس کا اور خاص طور پہ ریلیٹیوز کا, اس کو ہوا کیا ہے جی. میں کبھی پریشان ہوتا ہوں, میں ان سے پوچھتا ہوں, میں نے کہا مجھے یہ بتائیں کہ 15 دن سے یہ گھر میں تھا, یہ تو آپ مجھے بتائیں کہ اس کو کیا ہوا ہے. یا ایک نیو بورن بیبی ڈیلیور ہوتا ہے, وہ جسٹ ڈیلیور ہوا ہے ایک ہاسپٹل میں اور ہمارے پاس ایمرجنسی میں آیا کہ اس کو سانس کا مسئلہ ہے, تو سب سے پہلا سوال کیا ہوتا ہے کہ اس کو ہوا کیا ہے. اب یہ ہوا کیا ہے یہ تو اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے نا. ڈاکٹر کا کام ہے اس کو ٹریٹ کرنا, جب وہ ٹیسٹ کرے گا, وہ ایکس ریز کریں گے, کوئی انویسٹیگیشنز کریں گے, تو آپ کو بتا پائیں گے کہ یہ مسئلہ ہے اور یہ اس کا ٹریٹمنٹ ہے, اینڈ وی آر ڈوئنگ آور بیسٹ. اب یہاں پہ جو رول آتا ہے وہ فیملی کا رول آتا ہے کہ آپ میڈیکل کمیونٹی کے ساتھ, وہ ڈاکٹر ہے, وہ نرس ہے, وہ ہاسپٹل ہے, ایز اے ٹیم آپ کام کریں, ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں. آپ کیا کر سکتے ہیں, آپ دعا کر سکتے ہیں, آپ دعا کریں, ان کو ٹریٹمنٹ کرنے دیں. یہاں پہ جو نیگلیجنس کا لفظ استعمال ہوتا ہے, اگر اس پہ بات کریں تو پھر ہزار چیزیں ایسی ہیں جو فیملی کی طرف سے نیگلیجنس ہوتی ہے. کیا کبھی ڈاکٹر حضرات یا کوئی سٹاف یا کوئی میڈیکل پروفیشن کا بندہ وہ چیزیں آپ کو بتاتا ہے کہ آپ نے یہ چیزیں غلط کی ہیں, یہ نہ کرتے اس کی وجہ سے یہ ہوتا. ایک ماں جو اینٹی نیٹل 9 مہینے میں 2 دفعہ کراتی ہے, حفاظتی ٹیکے حمل کے دوران نہیں لگواتی, اپنی خوراک, اپنی صحت, اپنی ذہنی اور جسمانی نشو و نما کا خیال نہیں رکھتی, اس کا بچہ جب پیدا ہوتا ہے اور وہ کم عمر کا بچہ ہے, وہ کم مدت کا بچہ ہے, یا وہ بیمار پیدا ہوتا ہے, تو مجھے یہ بتائیں کہ اس میں کسی ڈاکٹر کا قصور ہے یا اس میں آپ نعوذ باللہ اللہ کو قصوروار ٹھہرائیں گے؟ ڈیفینیٹلی یہ آپ کی ذمہ داری تھی کہ آپ ان چیزوں کا خیال رکھتے. اب جب ہو گیا تو پھر آپ قصور فکس کرنے پہ نہ آئیں, آپ ٹریٹمنٹ کی طرف آئیں. قصور فکس کرنے پہ جب آئیں تو پھر چیزیں بہت زیادہ خراب ہو جاتی ہیں, پھر بہت ساری چیزیں جو آپ کی طرف سے نگلیکشن ہوتی ہے, بہت ساری چیزیں جو نہیں دیکھی جاتی. تو یہ وہ نیگلیجنس ہے جس پہ بات نہیں ہوتی, جس پہ میں بات کر رہا ہوں. بہت سارے لوگوں کو میری یہ بات شاید بہت بری لگے گی اور فتویٰ نہ کوئی آ جائے, مجھے خطرہ ہے میرے پہ اس بات کا, لیکن امپورٹنٹ یہ ہے کہ ڈیلی بیسس پہ فرام لاسٹ 15 ایئرز یہ پریکٹس دیکھ رہا ہوں کہ ہر چیز میں کسی نہ کسی چیز پہ کسی نہ کسی بندے کو قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے اور قصوروار ٹھہرانے کی کوشش کی جاتی ہے. کیا ہم کبھی اپنے آپ کو قصوروار ٹھہراتے ہیں کہ بینگ اے مدر میں نے کیا کیا, بینگ اے فادر میں نے کیا کیا, بینگ اے فیملی میں نے کیا کیا؟ نہیں ٹھہراتے. جب ہم نہیں ٹھہراتے تو پھر ہم یہ جو بیسک چیزیں ان کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ بیمار ہیں, آپ کا بچہ بیمار ہے, آپ کی وائف ہے, سسٹر ہے, جو بھی ہے, اس کی پریگننسی ہے یا کچھ بھی ہے, اس کی لک آفٹر کریں. اس کی اچھی لک آفٹر کریں گے تو آؤٹ کم بہتر ہوگا. اور نیگلیجنس کے ورڈ کو دیکھیں کہ اس کی تشریح کیا ہے, جو میں نے کچھ سمجھانے کی کوشش کی ہے. اور اس میں ہر چیز میں قصور مت فکس کیا کریں. جب بیمار ہوں تو عاجز ہو جایا کریں, بیمار ہوں تو اللہ سے شفا کی دعا کیا کریں, دعائیں پڑھیں, اپنے ڈاکٹر پہ ٹرسٹ کریں. بچہ ایڈمٹ وہاں کریں, پیشنٹ ایڈمٹ وہاں کریں جہاں پہ آپ کو ٹرسٹ ہو. جب ٹرسٹ ہو تو پھر ان پہ ٹرسٹ کریں اور آپ دعا کریں. پھر اپنی نیگلیجنس اور ساری نیگلیجنس کو بھول جائیں, اللہ سے دعا کریں, شفا اللہ خود دیتا ہے. تو ان چیزوں کو معاشرے میں بہتر کرنے کی ضرورت ہے. ان چیزوں کو بہتر کرنے سے فائدہ کیا ہوگا؟ 3 فائدے ہوں گے. ایک, آپ کے مریض کا علاج ٹھیک ہوگا, شفا تو اللہ نے دینی ہوگی تو ضرور اس میں آئے گی. اور تیسرا, آپ کا جو ٹریٹ کرنے والا بندہ ہے اس کا کانفیڈنس بہت بہتر ہوگا, اور جب کانفیڈنس بہتر ہوگا تو علاج بھی بہت بہتر ہوگا. تو ان چیزوں کو بہتر کریں, ہم سب مل کے ان کو بہتر کریں گے تو معاشرے میں بہت بہتر تبدیلی آئے گی. بہت شکریہ.